अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहबाज। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आप तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद। सबसे पहले आपसे ये गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो उसके साथ ही आपको घंटी का निशान नज़र आएगा। उस घंटी को निशान दबाएं, क्योंकि उसके दबाने से हमारी वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेंगी। नाज़रीन, आज मैं एक अहम मौजू पे गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। जहाज़ उड़ाना बचपन से ही लोगों का ख्वाब होता है, लेकिन पाकिस्तान में जिस तरीके से ये ख्वाब पूरा हुआ है, ये शर्मनाक कहानी मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, और जिसकी गूंज इंटरनेशनल मीडिया और अब इंटरनेशनल एयरलाइंस तक भी पहुँच चुकी है। और ये हो क्या रहा है, इस पर गुफ्तगू करनी है। नाज़रीन, पिछले माह में रमज़ान में एक त्यारा बदकिस्मत जो लाहौर से उड़ा और कराची की जानिब जा रहा था, रास्ते में वो गिर के तबाह हो गया। बाद में ख़बरें आईं कि जनाब पायलट साहब जो हैं वो मदहोश थे शायद, या कुछ भी ऐसा था कि वो अपनी मर्ज़ी कर रहे थे और वो जहाज़ नीचे टकरा के दोबारा उड़ाया और उसके बाद इंजन को आग लग गई और दोबारा वो जहाज़ फेल होकर दोनों इंजन गिर गया। तो ये कहानी उस टाइम भी शुरू हुई। तो हुआ ये कि अरशद मलिक साहब हैं, CEO हैं PIA के। वो यहाँ से जनाब C-130 पे, PIA के तारे पे नहीं, क्योंकि ख़तरा महसूस हो रहा था शायद उनको, C-130 पे यहाँ से चले गए कराची उसी दिन। तो शाम को पहुँचे, वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि जनाब ना तो हमारे पायलट्स की गलती थी, ना ही त्यारे में कोई फ़नी ख़राबी थी, लेकिन हम तहकीकात करेंगे और मालूम करेंगे कि ये हुआ क्या। तो चलें जनाब, आपकी बात सुन लेते हैं। ना तो फ़नी ख़राबी थी, ना पायलट का मसला था, और ये वैसे ही जहाज़ गिर गया। लेकिन हुआ ये कि सिविल एविएशन अथॉरिटी जो पाकिस्तान की है, ग़ुलाम सरवर ख़ान साहब उसके वज़ीर हैं, तो उन्होंने, वो भी एक्टिव हो गए, उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने कहा कि जनाब हम इसकी मुकम्मल इंक्वायरी करेंगे और आवाम के सामने लाएंगे। खान साहब भी मुतहर्रिक हो गए। खान साहब, इमरान खान साहब की बात कर रहा हूँ। PM पाकिस्तान मुतहर्रिक होते ही ये कहे गए कि जनाब PIA की जितने भी त्यारों की इंक्वायरीज़ पहले हुई हैं वो मेरे सामने लाएं, और जो ये त्यारा गिरा है इसकी इंक्वायरी रिपोर्ट मुझे फ़ौरन चाहिए, फौरी चाहिए, देर से नहीं चाहिए। तो उन्होंने कहा कि 22 जून तक हमें टाइम दें, हम आपको इंक्वायरी दे देते हैं रिपोर्ट। वो रिपोर्ट भी आ गई। उस रिपोर्ट के अंदर जो पहली खदशा ज़ाहिर किया जा रहा था वही हुआ कि पायलट के ऊपर सब कुछ डाल दिया गया। अब हमारे त्यारे मेंटेन कैसे होते हैं, हमारे त्यारों की मेंटेनेंस कैसे होती है, और हमारे त्यारे जो है वो कैसे रखे जाते हैं, कैसे उनको ठीक किया जाता है कोई ख़राबी आए तो, इसका कोई रिकॉर्ड, उसका ज़िक्र नहीं है कि कैसे किया जाता है। और A320 जो 320 ये जो त्यारे हैं, ये जदीद त्यारे हैं, अच्छे त्यारे हैं। ये कोई ATR त्यारों की तरह नहीं है जो फोकर त्यारों की तरह छोटे त्यारे हों जिसे 50 लोग बैठ सकें, और जैसे पिछला गिरा था, और छोटे रूट्स पे चलते हैं, चतराल तक, गिलगित तक, इस तरह के। तो ये अच्छा त्यारा था। इसके अंदर 98 लोग बैठे हुए थे और 96 जो है वो शहीद हो गए, वफ़ात पा गए, और 2 जो है वो बच गए थे। अब ये बहस जो है चलती चलती आके रुकी कहाँ पर है, दिलचस्प कहानी यहाँ पर आके बनती है जो मैं आपको लेके जाना चाह रहा हूँ जिसकी तरफ। अब ये तहकीकात शुरू हुई। तहकीकात ने होना क्या था, क्योंकि तहकीकात अगर जो हुई हैं अभी, और या अगर प्रॉपर हों इसके ऊपर, तो सबसे पहले तो CEO साहब का नाम आना चाहिए, आएगा, उसके बाद MD साहब का आएगा, उसके बाद दीगर जो सिविल एविएशन अथॉरिटी है। क्योंकि मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूं, कुछ माह पहले सिविल एविएशन के अंदर कुछ वैकेंसीज़ आई थी, महदूद वैकेंसीज़ थी, लेकिन मुझे इधर उधर से लोगों ने कहा भी कि सरवर ख़ान साहब से आपका रिलेशन अगर है तो हमारी सिफारिश कराएं। तो मैंने उनकी तो नहीं की सिफारिश, लेकिन वैसे जब मैंने चेक किया कि रिक्रूटमेंट प्रोसेस चल क्या रहा है, तो माशाल्लाह से
یہ میں آپ کو بڑے وثوق سے مصدق کا اطلاعات دے رہا ہوں. اگر وہ چیلنج کرنا چاہیں سرور خان صاحب تو میں ان سے بات کرنے کے لیے بھی تیار ہوں. تو انہوں نے اپنے ذاتی جاننے والوں کو سب کو تمام جتنی بھی ویکنسیز تھیں وہ انہوں نے فل کی. انہوں نے وہ اپنے ذاتی لوگ اس میں بھرتی کیے. تو اس طریقے سے اگر آپ انکوائریز کو بڑھائیں گے تو بات جاتے جاتے اوپر تک ہی جائے گی. وزراء کی آپ کو انوالومنٹ نظر آئے گی, آپ کو چیف ایگزیکٹو کی نظر آئے گی, آپ کو ایم ڈیز کی نظر آئے گی, کیونکہ ان کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. پتہ ان کو سارا ہوتا ہے, لیکن چونکہ معاملات اس طرح کے چلتے ہیں ہمارے اداروں میں کہ مفادات اور دیگر چیزوں کو ملوث خاطر رکھا جاتا ہے, تو اس لیے ہوتا یہ ہے کہ اپنے آپ کو سیف سائڈ رکھنے کے لیے جب انکوائری رپورٹ بنائی جاتی ہے اس میں چھوٹے طبقے کے لوگ 16-17 گریڈ تک کے لوگ یا پھر کوئی اگر فوت ہو گیا ہے, جاں بحق ہو گیا ہے, اس کے پلے ڈالنا آسان کام ہے. کیونکہ وہ بیچارے جو 16-17 گریڈ کے ہوتے ہیں وہ رسائی نہیں رکھتے اوپر تک, اور جو شہید ہوا ہے وہ تو ویسے بھی نہیں بول سکتا, وہ ظاہر ہے کہاں سے بولیں گے. تو اب سرور خان صاحب نے جو رپورٹ پیش کی اس میں سارا ملبہ اٹھا کے انہوں نے کپتان صاحب پہ ڈال دیا, اور ساتھ ہی ایک نئی بحث چھڑ گئی اس سے کہ 262 جو طیارہ چلانے والے ہمارے پائلٹ ہیں, کمرشل طیارے چلاتے ہوں یا دیگر, وہ WS یعنی کہ جعلی لائسنس کے ساتھ طیارے اڑا رہے ہیں. ماشاءاللہ سے یہ پاکستان میں ہو رہا ہے, دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا. اور خوبصورتی کی بات یہ ہے کہ ہمارے یہ جو جعلی لائسنس ہولڈر ہیں یہ صرف پاکستانی طیارے نہیں اڑا رہے, یہ کویت ایئر لائن میں بھی اڑا رہے ہیں, قطر ایئرویز میں بھی اڑا رہے ہیں, ایمریٹس میں بھی اڑا رہے ہیں. اور یہ جب سے غلام سرور خان صاحب نے تحقیقاتی رپورٹ پیش کی اور جب سے یہ میڈیا میں بحث چھڑی تو الجزیرہ نے, CNN نے, سب نے اس کو جب رپورٹ کیا تو اس کے بعد جگہسائی ہوئی. مطلب مجھے دیکھ کے نا ویڈیو مجھے نا دکھ ہوا وہ ویڈیو دیکھ کے کہ CNN کے اوپر کس طریقے سے انہوں نے ایکسپرٹ کو بلا کے وہ کہہ رہے کہ بھی ان ایکسپیکٹڈ چیز ہے, مطلب ہم سوچ ہی نہیں سکتے کہ یہ ایسا ہو سکتا ہے. تو وہی والی بات ہے کہ خواب میں, جیسا خواب بندہ دیکھ رہا ہو کہ خواب میں وہ چیز چلا رہا ہو کہ میں لائسنس بھی لے لیا, طیارہ بھی چلا رہا ہوں, سب کچھ کر رہا ہوں. تو یہ خواب کو حقیقت اس طرح سے بنانا صرف پاکستان میں ہی ممکن ہے. تو یہاں پہ آ کے صرف ایک کپتان کو یا سول ایویشن کے 5 لوگوں کو سسپینڈ بھی کیا ہے, اس سے بات نہیں بنے گی. سب سے پہلے تو غلام سرور خان صاحب کو خود استعفیٰ دینا چاہیے. ویسے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو یہ کپتانوں کا ایگزامینیشن ہوا تھا وہ 18 میں ہوا تھا جب ان کی حکومت نہیں تھی, لیکن پھر بھی 2 سال حکومت میں آئے ان کو بھی ہوئے. تو اگر یہ کیپٹنز, یہ پائلٹس WS جعلی لائسنس پہ طیارے چلا رہے تھے تو آپ نے 2 سال کس قانون کے تحت طیارے چلانے دیا؟ اور اگر خدا نخواستہ جو یہ 1-2 واقعات ہوئے ہیں یہ WS لائسنس جو ہے اس کی وجہ سے ہوئے ہیں, تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ناظرین, اللہ ہمارے ملک کو ترقی دے, ہمارے ملک کے لوگوں کو عقل و شعور دے, اور ہمارے اداروں کو ملک کے ساتھ اخلاص کا درس دے. ہم تو اپنا فریضہ سر انجام دیتے رہیں گے, لیکن اللہ ان کو بھی اپنے فریضے سر انجام دینے کی توفیق عطا کرے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان سید شہباز کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. شکریہ.